दुनिया को अपनी उंगलियों के इशारे पर चलाने के चक्कर में सदर ट्रंप ने अमेरिका के दुश्मनों को ही नहीं बल्कि दहाइयों पुराने दोस्तों और इत्तेहादियों को भी नाराज कर दिया है। यूक्रेन रूस जंग के मामले पर अमेरिका और यूरोप के बीच तनाव पहले ही काफी बढ़ चुका था कि सदर ट्रंप ने ग्रीनलैंड लेने की बात करके यूरोपीय ममालिक के गुस्से को दावत दे दी है। बैक टू बैक झटकों के आफ्टर शॉक्स का असर अभी कम भी नहीं हुआ था कि आज सदर ट्रंप ने यह कहकर जलती पर तेल का काम किया है कि नेटो के फौजी अफगानिस्तान में अगले मोर्चों पर लड़े ही नहीं और अमेरिका को उनकी जरूरत भी नहीं थी। अमरीकी सदर के नेटो अफवाज से मुतल्लिक बयान को बरतानवी वजीर आजम कीयर स्टारमर ने तौहीन आमेज और खौफनाक करार देते हुए कहा कि ये अल्फाज हलाक होने वाले नेटो फौजियों के प्यारों के लिए इंतहाई तकलीफ दह हैं। अफगानिस्तान में बरतानवी फौज में शामिल रहने वाले शहजादा हैरी ने भी सदर ट्रंप के बयान पर तनकीद करते हुए कहा कि इत्तेहादियों ने अफगानिस्तान में अमेरिका का भरपूर साथ दिया है। उन्होंने खुद अफगानिस्तान में खिदमात अंजाम दी और कुछ दोस्तों को खोया भी। व्हाइट हाउस के बयान में कहा गया है कि ट्रंप ठीक कह रहे हैं, नेटो में अमरीकी फौज का हिस्सा दीगर ममालिक के मुकाबले में ज्यादा है। अमेरिका नेटो का वो वाहिद पार्टनर है जो ग्रीनलैंड का तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है और सदर ऐसा करके नेटो के मफादात को आगे बढ़ा रहे हैं। अमेरिकी सदर चाहते हैं कि नेटो अखराजात में दीगर ममालिक अपना हिस्सा डालें। देखते हैं ऐसा हो पाएगा या नहीं, लेकिन पेंटागन नए ईरान के हवाले से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें कहा गया है कि बामायनी मुज़ाकरात न होने की सूरत में ईरान एक बार फिर जोहरी हथियार हासिल करने की कोशिश कर सकता है। अमरीकी सदर भी बहरी बेड़ा ईरान की तरफ भेजने का ऐलान कर चुके हैं। तुर्क वजीर खारजा ने भी बताया है कि इसराइल ईरान पर हमले का मौका तलाश कर रहा है और इसी दौरान यूरोपीय एयरलाइंस की जानिब से इसराइल, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात के लिए परवाज़ें मुअत्तल की गई हैं, जो हालात की संगीनी की तरफ इशारा कर रहे हैं। ईरान ने भी वाज़ेह पैगाम दिया है कि अगर अमेरिका ने कार्रवाई की तो उसे मुकम्मल जंग तस्वुर किया जाएगा और जवाब सख्त तरीन होगा। दुनिया का मंजर तब्दील हो रहा है। हर मुल्क अपने मफादात के तहत नए इत्तेहादी तलाश कर रहा है। अमरीकी नाराज़गी के बाद भारत भी अब यूरोप के साथ फ्री ट्रेड मुआहदा करने के करीब है। इसके असरात खित्ते पर क्या होंगे और क्या इसके बाद अमरीका भारत से मज़ीद दूरी इख्तियार कर सकता है, इस पर प्रोग्राम में मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। सरदार मसूद अहमद खान साहब साबिक सफ़ीर हैं बराए अमरीका। सर, आपके वक्त की बेहद शुक्रगुजार हूँ। सबसे पहले तो ये कहिए, वैसे तो अमरीकी सदर के बारे में कहा जाता है कि बड़े अनप्रडिक्टेबल हैं वो, लेकिन जिस तरह से वो इस वक्त यूरोप को डील कर रहे हैं, बल्कि अब तो उन्होंने स्टेप फॉरवर्ड किया है ना, नेटो को ताना दे दिया है कि अफगानिस्तान में वो पीछे थे और अमरीकी जो है वो फ्रंट फुट पर लड़े। क्या वजह समझ आती है सरदार साहब आपको, क्या चाह रहे हैं ट्रंप? ये तो वाज़ेह हो गया था कि सदर ट्रंप जो है नए आलमी निज़ाम से खुश नहीं हैं और उसमें तब्दीलियाँ कर रहे थे और इस गुज़श्ता बरस जो भी उन्होंने इक़दाम किए हैं उसकी वजह से यूरोप और उनके दरमियान फासले बढ़े हैं, बल्कि एक किस्म के जो है उनमें जो फ्रिक्शन बढ़ गई है बहुत ज़्यादा। और वो सिर्फ टैरिफ्स तक महदूद नहीं रही, उसकी लपेट में नेटो भी आया और उसके बाद जो है उनकी स्ट्रेटिजिक थिंकिंग जो है उसमें भी इख्तलाफात मौजूद हैं। लेकिन अभी यूँ लगता है कि सदर ट्रंप जो है वाकई नेटो को कमज़ोर करना चाहते हैं, क्योंकि यही तकरीबन मुतालबा सदर पुतिन की तरफ से भी आ रहा था। तो इस वजह से जो है नेटो की फोर्सेस ने जो उनका साथ दिया था अफ़गानिस्तान में, उसके ऊपर उन्होंने इस किस्म का रिमार्क पास किया है, जिसकी वजह से बरतानवी वज़ीर आज़म जो बहुत इज़्ज़त और ताज़ीम के साथ जो है सदर ट्रंप के साथ गुफ्तगू करते हैं, उन्होंने भी सख्त बयान जारी किया है। और फिर उसके अलावा जो बाकी ममालिक हैं, कनाडा है, फ्रांस है, डेनमार्क है, और उन्होंने वो गिनवाए हैं वो जो लोग वहाँ अमेरिका के फ़ौजियों के साथ शरीक हुए थे और उनकी जो किलिंग्स हुई थी वहाँ, या जो उनकी जिसे हम शहादतें कहते हैं, उन्होंने वो गिनवाई हैं। मसलन 457 के करीब जो है वो सिर्फ बरतानिया के थे, इसी तरीके से कनाडा के कोई 150 के करीब थे, 90 के करीब फ्रांस के थे, और जो है डेनमार्क के कोई 44 के करीब है। तो ये आबादी के तनासब से तकरीबन अमेरिका के जो 2200 लोग मारे गए थे उनके बराबर ही हैं। और वो ये कहते हैं कि कभी वो जो है ऑफ द फ्रंट लाइन नहीं थे।
تو اس سے یہ ہے کہ بالکل برابر ہی تھے 2200 لوگ جو امریکہ کے مارے گئے تھے. مجھے یہ فرمائیے سر، ایران پر بھی حملے کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں نا، اب ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی اشارے دے رہے ہیں، یا پھر جو پینٹاگون کی رپورٹ ہمارے سامنے آئی ہے، کیا دوبارہ ایران پر حملہ ہو سکتا ہے؟ یا پھر جس طرح کے سٹیٹمنٹس ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آ رہے ہیں وہ صرف ایران کو پریشرائز کر کے مذاکرات کی ٹیبل پر لانا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں. جنگ کی تیاری ہو چکی ہے دونوں طرف، اور بیانات بھی جاری کیے جا چکے ہیں، بڑے سخت بیانات جاری کیے گئے ہیں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ صدر ٹرمپ نے ڈیواس میں یہ کہا کہ ہم ایران کو، یعنی ایران کی قیادت کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، بلکہ ایران کا بھی ذکر کیا ہے، یعنی ان کے موجودہ نظام کو. اور ادھر سے بھی بہت سخت بیان گیا ہے جو ایران کی طرف سے، اور جو اسلامک ریولوشنری گارڈز ہیں ان کے کمانڈرز جو ہیں انہوں نے بیان دیا ہے. ان کے جو کمانڈر ان چیف نے یہ کہا ہے کہ ہمارا جو ہے ٹریگر پہ ہاتھ ہے، یعنی اگر آپ ہمارے اوپر حملہ کریں گے تو ہم بھی دوبارہ جو ہے آپ کا جوابی حملہ کریں گے. تو حملے کی تیاری ہو چکی ہے. آپ نے سفارتکاری کا ذکر کیا، تو اس میں جو ہے امریکہ کی طرف سے سفارتکاری کے لیے جو شرائط بتائی گئی ہیں وہ بڑی حد تک ایران کے لیے ناقابل قبول ہیں. مثال کے طور پر 3 چیزیں ہیں بنیادی طور پر: ایران کا جوہری پروگرام، اس کے بعد اس کا میسائل پروگرام، اور تیسرا یہ ہے کہ ان کے جو حلیف گروہ ہیں، جو مثال کے طور پر حزب اللہ ہے، یا اس کے بعد شام میں ان کی پریزنس موجود ہے، یا ہوتھیز ہیں ان یمن، یہ امریکہ کی طرف سے مطالبہ ہے کہ ان کو ختم کر دیا جائے. اچھا، اس میں جو ہے جو جوہری پروگرام کے سلسلے میں تو امریکہ جو اس کے ساتھ یہ مذاکرات کے لیے تیار رہا ہے. ایران اس کی قیادت جو ہے، بلکہ پچھلی مرتبہ جو پچھلی جنگ سے پہلے جو ہے ان کے مذاکرات جاری تھے، اس وقت جو ہے امریکہ نے ان کو یک طرفہ طور پر معطل کیا تھا. لیکن یہ ہے کہ یہ جو خدشے کا اظہار ہے کہ ایران جو ہے دوبارہ سے جو ہے جنگی ہتھیار لے سکتا ہے، یا جوہری ہتھیار لے سکتا ہے، یہ کم از کم ان کی قیادت، جو ایران کی قیادت جو ہے اس کی نفی کرتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی اس قسم کا ارادہ نہیں ہے، لیکن جو وہ اپنا انریچمنٹ آف یورینیم اس کا حق نہیں چھوڑنا چاہتے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اسے وہ پیسفل پرپسز کے لیے استعمال کریں گے. یہ بڑی امپورٹنٹ آپ بات کر رہے ہیں کہ دونوں طرف سے جنگ کی تیاری مکمل طور پر ہو چکی ہے. کیونکہ میں ایران کا بھی اگر اسٹیٹمنٹ دیکھ رہی ہوں تو وہ بھی بڑا سخت اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ اگر ہم پر مسلط کی گئی جنگ یا جنگ کا آغاز کیا گیا تو جواب مزید سخت آئے گا، پہلے سے بھی زیادہ سخت ہوگا، وہ یہ کہہ رہے ہیں. اب سر ذرا پاکستان کے حوالے سے بھی، ڈپلومیسی کے بھی حوالے سے بات کر لیتے ہیں. بورڈ آف پیس کا پاکستان حصہ بنا. اب حکومت سے جب بات ہو رہی ہے تو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس ایک یہی آپشن موجود تھا کہ اسرائیل کو جو روک سکتا ہے وہ امریکہ ہے، تو وہاں پر جینوسائیڈ رکوانے کے لیے پاکستان نے یہ سٹیپ لیا ہے. جبکہ اپوزیشن ناراض ہے اس سے، وہ کہہ رہی ہے کہ اس سے فلسطین کا فائدہ نہیں ہوگا بلکہ مزید نقصان ہوگا. تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس اقدام کو جو پاکستان بورڈ آف پیس میں شامل ہوا ہے؟ دیکھیے، میں اسے بہت معروضی انداز میں دیکھ رہا ہوں کہ مارکہ حق کے بعد پاکستان اور امریکہ کے جس قسم کے تعلقات بڑھے اور اس میں جو گرم جوشی آئی، اور اس کے بعد جو ہے پھر جو ستمبر 2025 میں جو اقوام متحدہ کا اعلیٰ سطحی اجلاس تھا، اس میں 8 مسلم ممالک جس میں پاکستان شامل تھا، انہوں نے جا کے صدر ٹرمپ سے یہ اپیل کی تھی. کیونکہ صدر ٹرمپ اور ان کا جو وفد ہے وہاں سلامتی کونسل میں ویٹو پہ ویٹو کر رہا تھا غزہ کے بارے میں، تو اس وجہ سے اسرائیل محفوظ تھا. تو انہوں نے اپیل کی کہ آپ وہاں جنگ بندی کروائیں اور امریکہ اپنا کردار ادا کرے. میں نہیں سمجھتا کہ صرف ان 8 سربراہان کے کہنے سے انہوں نے ایسا کیا، کیونکہ صدر ٹرمپ پہلے سے تیاری کر رہے تھے، لیکن 20 نکاتی فارمولہ انہوں نے پیش کیا. اور پاکستان اس وقت تک ان تمام اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر ایک قسم کا اس انیشیٹو کا سٹیک ہولڈر بن چکا تھا. تو آخری وقت میں وہ معذرت نہیں کر سکتا تھا، انکار نہیں کر سکتا تھا. تو یہ ہوا اس کی جو آبجیکٹیو انٹرپریٹیشن ہوگی. اب جو ہے اس میں کیا مضمرات ہیں، کیا خطرات ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا. کیا واقعی جو ہے فلسطینیوں کو تحفظ مل جائے گا، کیا غزہ کے لوگ محفوظ رہ سکیں گے یا نہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو ابھی آنے والے ہفتوں یہ دیکھنا ہوگا. اب اس کے TORs دیکھنے ہوں گے اور یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ بورڈ کام کس طرح سے کرتا ہے. بالکل ٹھیک سردار صاحب، بہت شکریہ.